इन चक्करों में अपने खुदा को अपने गॉड को ना भूलना वो असल है। इस जुल्म और ज़्यादती को अगर यहाँ हो रहा है तो हम ऐसे अल्लाह को नहीं मानते। वो अच्छा काम करता है तो सवाब भी उसी को मिलता है, ऐसा नहीं कि उसका क्रेडिट अल्लाह ले जाता है और सवाब अपने आप को देता है। मैं समझता हूँ कि एथिज्म के पास इसके अलावा और कुछ है भी नहीं। तो क्या लगता है कि सिलसिला आगे बढ़ेगा, यहीं पर रुक जाएगा? मामला थोड़ा सा बिगड़ रहा है, ऑडियंस की तरफ से भी तो फौरन कंट्रोल किया। मैं उन्हें बार बार एकेडमिक माहौल में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उन्हें समझ में नहीं आ रही। बहरहाल कि नहीं यही दुनिया है और उसके बाद आगे कुछ नहीं है, तो ठीक है, फिर तो एथिस्टिक वर्ल्ड व्यू सही होगा। मैंने ये चीज़ अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में पहले ही कही थी कि अगले 2 घंटे में आप देख लेंगे जनाब जावेद अख्तर साहब सिर्फ और सिर्फ इमोशनल आर्गूमेंट देंगे, लॉजिकल आर्गूमेंट नहीं देंगे। तो इधर मुफ्ती शमाइल नदवी है, आज उन्हीं का दिन है, फोटो में लगे हुए हैं, तो आपको मुबारकबाद अपने पूरे फैंस के साथ। आज का जो डिबेट रहा कैसा रहा आपके लिए? बहुत मैंने सोचा था कि कुछ थोड़ी ज़्यादा अच्छी एकेडमिक गुफ्तगू होगी, लेकिन बहुत ज़्यादा एकेडमिक हो नहीं पाई। उसकी वजह यह है कि वो टॉपिक से डाइवर्ट हो जा रहे थे। मैं उन्हें बार बार एकेडमिक माहौल में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उन्हें समझ में नहीं आ रही। बहरहाल ओवरऑल अच्छा रहा, और जिसे हम कहते हैं कि भाई बल नक़्ज़िफ़ु बिल-हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़, तो महज़ अल्लाह का फ़ज़ल रहा, अल्लाह का फ़ज़ल रहा। और हमारे जो असातिज़ा हैं और हमारी जो पूरी टीम है जो स्टेज पे नज़र नहीं आई लेकिन पीछे बहुत काम कर रही थी, जिनमें आप भी हैं, तो जो इन तमाम हज़रात की दुआओं और मेहनतों का नतीजा अल्लाह रब्बुल आलमीन जज़ाए खैर दें। और सच ये है कि जो हक़ है वो वाज़े होकर रहता है। क्या आपको लग रहा था कि आपकी तैयारी पूरी है और वो तैयारी करके नहीं आए, यूं ही आ गए हैं? मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जो है वो वही बातें करेंगे, और मैं समझता हूँ कि बातें पुरानी। हाँ, और मैं समझता हूँ कि एथिज्म के पास इसके अलावा और कुछ है भी नहीं। बस यही है प्रॉब्लम ऑफ ईविल। आप देख रहे होंगे कि बार बार वही चीज़ें जवाब के बाद भी उठाया जा रहा है। वो हुआ इमोशनल आर्गुमेंट कि आप इमोशन को ट्रिगर करें, उसको जो है आप जो है चाहें कि भाई लोग मुतासर हो, इमोशनल हो जाएं, लॉजिक का इस्तेमाल ना करें। तो ये हरबा हमेशा से रहा है एथिस्टिक वर्ल्ड व्यू का, तो बस वही रहा। सौरभ द्विवेदी बता रहे थे कल आप लोगों की बातचीत हुई थी, चाय पर मुलाकात हुई, तो वहाँ पर क्या बातचीत हुई थी? वहाँ पे बस ऐसे ही एक फ्रेंडली माहौल में हम लोगों ने गुफ्तगू की और एक दूसरे से तारुफ हुआ। और इसमें कोई शक नहीं कि बहैसियत इंसान बहुत अच्छे आदमी हैं जावेद अख्तर साहब, और बहुत रिस्पेक्टफुल अंदाज में उन्होंने गुफ्तगू की। हमने भी उनकी उम्र का लिहाज रखा, हमारे बड़े हैं, और मैं समझता हूँ कि आगे भी उनके साथ रब्ता रहेगा हमारा। तो इनिशिएटिव किसने लिया था कल की मुलाकात का? कल की मुलाकात का ये मुत्तफ़क़ अलैह इनिशिएटिव था दोनों की तरफ से। डिबेट से पहले एक मीटिंग एक बार बैठ जाएं, ताकि चूंकि फर्स्ट टाइम मुलाकात हो रही है तो यहाँ स्टेज में अनकंफर्टेबल फील ना हो, इसलिए आ जाएं। तो आपको लगता है कि आपने जो समझाया जावेद अख्तर पर कुछ असर पड़ा, उनके जो आए हुए लोग थे उन पर कुछ असर पड़ा? ये तो कुछ दिनों के बाद पता चलेगा अभी तो पता नहीं है। तो आगे ये डिबेट जारी रखनी है या सिलसिला यहीं पर बंद होगा? देखिए, मैं समझता हूँ कि एकेडमिक अंदाज में और पीसफुल माहौल में इस तरह की डिबेट्स जारी रहनी चाहिए। ये नहीं कि हर बार मैं ही करूँ, बात करें, डिस्कशन हो, लड़ाई झगड़े नहीं होने चाहिए, जहाँ वायलेंस नहीं होना चाहिए। भाई आपका एक वर्ल्ड व्यू, हमारा एक वर्ल्ड व्यू, आइए एकेडमिक अंदाज में डिस्कस करते हैं कि कौन सा वर्ल्ड व्यू का ज़्यादा फ़ायदा है, कौन सा वर्ल्ड व्यू सही है। अब जिसको जो समझ में आए कबूल कर। मॉडरेटर को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशानी थी कि जो मॉडरेटर होगा अपनी जिम्मेदारी निभाएगा या इधर झुकेगा उधर झुकेगा, तो कैसा रहा आपका? सौरभ साहब को तो मैं मुबारकबाद दूंगा, और आज जो है उनके मुताल्लिक़ मेरे दिल में और कदर बढ़ी कि चूँकि ज़ाहिर उनसे पहले मुलाकात नहीं थी तो एक अंदेशा था कि पता नहीं कैसा रहेगा, लेकिन बहुत ज़बरदस्त मॉडरेटर का रोल उन्होंने अदा किया और पूरे टाइम का ख्याल रखा। जहाँ पर उन्होंने देखा कि मामला थोड़ा सा बिगड़ रहा है, ऑडियंस की तरफ से भी तो फौरन कंट्रोल किया, बहुत अच्छा काम किया। तो मैं पूरे लल्लन टॉप टीम की जगह अगर कोई एन फाउंडेशन का बुनियादी मकसद यही है जो आज हुआ है कि एकेडमिक अंदाज में और इल्मी अंदाज में वेस्टर्न आइडियोलॉजीज़ जो एक खोखली आइडियोलॉजीज़ हैं, जो इंसानों को सही बिलीफ से दूर ले जा रही हैं, मटीरियलिज्म में मुब्तला कर रही हैं, साइंटिज़म में मुब्तला कर रही हैं, हम बताएं कि देखो इन चक्करों में अपने खुदा को अपने गॉड को ना भूलना वो असल है। तो वहयान फाउंडेशन इसी तरह एकेडमिक काम करता रहेगा। आपकी पहली डिबेट थी फाउंडेशन की? जी हाँ, पहली डिबेट थी। अच्छा, गज़ा के मसले पर उन्होंने आपको फंसाने की कोशिश की बार बार, गज़ा पर, रे पर भी, कि गज़ा में जो कुछ हो रहा है क्या इसके लिए अल्लाह जिम्मेदार है, खुदा जिम्मेदार है? मैंने ये चीज़ अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में पहले ही कही थी कि अगले 2 घंटे में आप देख लेंगे जनाब जावेद अख्तर साहब सिर्फ और सिर्फ इमोशनल आर्गूमेंट देंगे, लॉजिकल आर्गूमेंट नहीं देंगे। जब इंसान के पास कोई लॉजिक आर्गूमेंट ना हो तो और अलग अलग अंदाज से हुई, दोनों ने अपनी अपनी बात रखी, फिर एक साथ कन्वर्सेशन हुई, क्वेश्चन आंसर रहा और दोनों तरफ से लोगों ने सवाल पूछा, हर तरह से जवाब देने की कोशिश की गई। आप उस मुकम्मल डिबेट को ज़रूर देखेगा और मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी। ये जो जुल्म इतना हो रहा है और इस ज़्यादती हो रही है, इस जुल्म और ज़्यादती को
اگر یہاں ہو رہا ہے تو ہم ایسے اللہ کو نہیں مانتے. تو ان کا ایسے اللہ کو نہیں ماننا ہی اور یہ لفظ کا کہنا ہی یہ ایکسیپٹ کر لیا انہوں نے اپنی زبان سے کہ اللہ ہے. اب اللہ صحیح کر رہا ہے یا غلط کر رہا ہے وہ ایک الگ پہلو ہے جو الگ ڈیبیٹ ہوگا. ڈز گاڈ ایگزسٹ انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا اس بات پر کہ بھئی یہ ہو رہا ہے, اتنی سا تکلیفیں, اتنا یہ وہ اور ایسے اللہ کو ہم نہیں مانتے. تو نہیں ماننا الگ چیز ہے, ماننا الگ چیز ہے, لیکن ان کے نہ ماننا ہی نے ثابت کر دیا کہ وہ اللہ ہے جس کو وہ نہیں مانتے. سر یہ سائنس یہ پروف کرتی ہے کہ اس کے اندر بھی لائف ہے. دیکھیں جس طریقے سے ہمارے سینس آرگنز کی ایک لمیٹیشن ہے, لاجک کی بھی لمیٹیشن ہے, تو اس لمیٹیشن کے اندر جتنی چیزیں آتی ہیں, یعنی آپ اپنے لاجک اور عقل سے جتنی چیزوں کو جان سکتے ہیں جن میں ایگزسٹنس آف گاڈ بھی ہے, تو وہاں تو ہم لاجک کا استعمال کریں گے. لیکن جب ہم ایسی چیزوں کے متعلق ہم سے سوال کیا جائے جہاں ہم نہ اپنے سینس آرگنز کے ذریعے اسے جان سکتے ہیں نہ اپنے لاجک کے ذریعے جان سکتے ہیں, تو اب ہمیں تیسرا سورس آف نالج اختیار کرنا پڑے گا, اور وہ تیسرا سورس آف نالج گاڈ کی ریویلیشن ہے جو اپنے خاص بندوں کے اوپر وہ بھیجتا ہے. یہ اصل میں جاوید اختر صاحب ایک پرابلم میں مبتلا ہیں. اس پرابلم کا نام ہے سائنٹزم. سائنٹزم کہتے ہیں کہ آپ سائنس کو ہی واحد سورس آف نالج بتائیں. آپ بتائیے مورالٹی کو سائنس سے آپ ثابت کر سکتے ہیں؟ کبھی نہیں کر سکتے. سائنس کا مدار امپیریکل ایویڈنسز پر ہے. امپیریکل ایویڈنس سے مورالٹی ثابت نہیں ہوگی, امپیریکل ایویڈنس سے کانشیسنس ثابت نہیں ہوتی ہے, امپیریکل ایویڈنس سے لا آف کوزیلٹی ثابت نہیں ہوتا ہے. آپ کاز اینڈ افیکٹ کو تو دکھا سکتے ہیں لیکن ان دونوں کے درمیان جو ریلیشن ہے وہ خود میٹا فزیکل ہے. تو آپ ایسی چیز کا انکار کر رہے ہیں جو ہمارا لاجک خود بتا رہا ہے کہ میٹا فزیکل ریالٹی ایگزسٹ کرتی ہے. وہ کہہ رہے ہیں میٹا فزیکل ریالٹی مجھے نہیں پتا کیا ہوتا ہے. میں نہیں سمجھ سکتا کہ اس عمر میں آنے کے بعد میٹا فزیکل مطلب کوئی نہیں سمجھتا. سر بھوشیہ میں ایسی ڈیبیٹ کی اور سمبھاونا ہے؟ دیکھیں یہ ایک بہت بڑی خوبی ہے, میں جاوید صاحب کو بھی اپریشیٹ کروں گا, ان کی ٹیم کو بھی, کہ ہمارے ملک کے کیسے حالات ہیں آپ جانتے ہیں. ان حالات میں پیار محبت کے ساتھ بیٹھ کر اکیڈمک انداز میں ڈسکشن کر لینا, میں سمجھتا ہوں یہ مائل سٹون ہے, یہ بہت بڑا کام ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈفرینٹ جو آئیڈیالوجیز ہیں سب کو لڑائی کرنے کے بجائے بھائی ایسے ہی بیٹھ کے پیار محبت سے بات کر لو نا, ساتھ میں کافی پیتے ہیں اور بات کر لیتے ہیں. آپ اپنی بات ثابت کریں, ہم اپنی بات ثابت کریں, پھر لیٹ آڈینس ڈیسائیڈ, جس کو جو سمجھ میں آئے وہ کریں. جس دن یہ ہم کرنے لگ جائیں اس ملک میں, یاد رکھیں اس ملک میں کوئی دنگا فساد نہیں ہوگا. مفتی صاحب ایک بیسک سا سوال اکثر جاوید صاحب یا ان جیسے اور بہت سارے لوگ ہیں جو اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اگر واقعی گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے تو پھر جو غلط کام ہے اس کو پرمیشن کیسے مل جاتی ہے؟ یہ ہم نے بتایا. دیکھیں بھائی بہت کئی بار سمجھایا, مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ ان کو کیوں نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ ایگزامینیشن ہال میں ہم اور آپ یہاں اس دنیا میں یوں ہی نہیں آئے ہیں. ہمارا ورلڈ ویو, تھیسٹک ورلڈ ویو یہی ہے. ہم اس دنیا میں ایک پرپز کے تحت آئے ہیں, اور اس پرپز کے تحت جب آئے ہیں تو ہم سب گاڈ کے سامنے اکاؤنٹیبل ہیں, اور ہماری اکاؤنٹیبلٹی ایول کے بغیر ہو سکتی ہے؟ ایک انسان کے پاس اگر ایول کرنے کا آپشن ہی نہ ہو, وہ تو مجبور ہو گیا نا اچھا کام کرنے پہ, تو فری ول کہاں رہا؟ لیکن ہم جانتے ہیں ہم اور آپ کے فری ول موجود ہے. تو خدا نے لکھا ہے نا. تو مقدر کا مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مقدر کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ تقدیر میں جو خدا نے لکھ دیا وہ فورس کر دیا. تقدیر از دا نالج آف اللہ, مقدر از دا نالج آف اللہ. فار ایگزامپل ایک ڈاکٹر ہے, اس نے دیکھا ایک مریض کی حالت اتنی خراب ہو گئی ہے کہ یہ 1 مہینے سے زیادہ زندہ نہیں رہ پائے گا. اس نے اپنی ڈائری میں لکھ دیا کہ بھائی یہ 1 مہینے کے اندر مرے گا, اور وہ مر گیا. کیا ڈاکٹر کے لکھنے کی وجہ سے مرا یا اپنے کنڈیشن کی وجہ سے پڑا؟ اس میں تو ایسا نہیں ہوتا. ہر ایک کیس میں ایسا ہی ہوتا ہے, ہر ایک کیس میں ایسا ہی ہوتا ہے. خدا ہر چیز کا علم رکھتا ہے. ڈاکٹر میں اور گاڈ کی فرق ہے, کوئی تشبیہ نہیں ہے دونوں کے درمیان. لیکن مثال آپ کو سمجھانے کے لیے دے رہا ہوں, آپ اس کو پکڑ لے رہے ہیں لیکن آگے جو میں کہہ رہا ہوں وہ نہیں سمجھ رہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گاڈ کا نالج ہے مقدر, یعنی گاڈ کو معلوم ہے کہ آپ اپنے فری ول کا استعمال کر کے کیا کرنے والے کیا نہیں کرنے والے. اس نے پہلے ہی اس کو لکھ دیا اپنے نالج کے حساب سے, اسے مقدر کہتے ہیں. لیکن اس نے فورس نہیں کیا آپ کو غلط کام کرنے. پھر انہیں معلوم ہے تو امتحان کیوں لیتے ہیں؟ پرچہ لکھتے ہیں پھر وہ بھی ایک گاڈ فیتھ کہہ رہے ہیں آپ, وہ بھی ہو سکتا ہے. کیا جو دھیرن شاستری پرچہ نکال رہے ہیں, کسی کے بھی نام سے پرچہ نکال دے رہے ہیں, سب کچھ اس میں ہو جا رہا ہے, پھر اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہ دیکھیں گاڈ ہے یا سائنس؟ یہ کیا بات کر رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آیا. بہرحال کچھ تھوڑا بہت سمجھ میں آ رہا ہے, تو جو کانسیپٹ ہے سمجھ میں آیا میں بتاتا ہوں. دیکھیں جب ہم گاڈ کے ایگزسٹنس کی بات کر رہے ہیں نا, سو وی ڈونٹ اون ایچ اینڈ ایوری پرسن. اب گاڈ کے نام پہ کوئی غلط کام کر رہا ہے تو اس میں گاڈ کا کیا قصور ہے؟